बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। पाकिस्तान पे ऐसा वक्त आता है कि जब पाकिस्तान के मुकद्दर के फैसले या मुशावरत लंदन के अंदर हो रही है, तो इस बार भी सियासत का महवर लंदन ही नज़र आ रहा है। जिस वक्त मैं आपसे बात करूँ, इतलात मेरे पास ये है कि तीसरा मुज़ाकराती और मुशावरती सेशन, लेकिन इसमें कुछ अफराद मजीद शामिल हो चुके हैं। शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ साहब, मरियम नवाज साहब, अहले खाना के कुछ अफराद और इत्तहादियों को भी मुशावरत का हिस्सा बनाया गया है। मेरे पास इतलात ये है कि वीडियो कॉल्स तक पर बात हो रही है। अहम तरीन इस वक्त टर्निंग पॉइंट चल रहा है पाकिस्तान की सियासत का, जो पाकिस्तान की मौजूदा हालात को देखते हुए काफ़ी रुख बदल सकती है, क्योंकि लंदन मामलात वाकई काफ़ी ज़्यादा अजीबो गरीब है, काफ़ी ज़्यादा सस्पिशियस हुआ है। और कहा यह जा रहा है, यानी वहाँ के जो सहाफ़ी हैं वो कह रहे हैं कि कोई बहुत बड़ा सरप्राइज़ आने वाला है, कोई वाकई बहुत बड़ा सरप्राइज आने वाला है। जो वेल इन्फॉर्म्ड सहाफ़ी हैं उनके मुताबिक कोई गैर मामूली डिस्कशन हो रही है। ज़ाहिर बात, कोई लंच के लिए तो नहीं गए हुए ना, यानी शहबाज शरीफ साहब को अपने बड़े भाई तो नहीं सिर्फ याद आ रहे, तो वो ऐसा वाली कोई चीज़ नहीं है। तो मौजूदा हालात गैर मामूली है, तो इसलिए गैर मामूली हालात गैर मामूली इजलास का तकाजा करें। और लंदन में क्यों हो रहा है? सबसे बड़ी वजह है कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ है, और लंदन में ज़ाहिर बात कोई जासूसी हालात भी नहीं लगे होंगे। लंदन में कुछ ऐसा भी नहीं कि बाद में कोई ऑडियो लीक हो जाए, बाद में कोई वीडियो लीक हो जाए, ऐसी भी कोई चीज़ नहीं। तो ये इलाका, ये जगह इनके लिए मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान से ज़्यादा महफूज है पाकिस्तान के फैसले बड़े करने के लिए, इत्तहादियों के लिए भी, नवाज शरीफ के लिए भी, शहबाज शरीफ साहब के लिए। जो गुज़िश्ता माजी में जो ऑडियोज़ हुई हैं ना, उसके बाद सबसे बेहतरीन ये एवन फील्ड ही सबसे सिक्योर जगह है, जो इस वक्त मिनी पाकिस्तान है, जहाँ पाकिस्तान के फैसले होंगे वो मिनी पाकिस्तान निकल आएगा ना, तो इस वक्त वो है। तो वहाँ डर डूर किसी का नहीं है, किसी डार्क वेब का या किसी हैकर हुकर का, ऐसा कोई मसला नहीं है। तो इसलिए वहाँ चीज़ें चल रही हैं। और वैसे भी वजह क्या है कि 2 रोज़ पहले जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई थी ना, मंगल के रोज़, उसकी आज तक प्रेस रिलीज़ जारी नहीं हुई। और ये बहुत रेयर हुआ है कि कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस की प्रेस रिलीज़ जारी ना हुई हो। तो प्रेस रिलीज़ जारी ना होकर भी एक पैगाम दिया गया है पाकिस्तान की सियासी जमातों को, स्पेशली मुस्लिम लीग नून और उनके इत्तहादियों को, कि आप सियासतदान अपने फ़ैसले कर ले। आप लोग की हरकत व सकनात और जिस तरीके से जो भी वादे वही तसल्ली गारंटियाँ, जिस किस्म की चीज़ें आपने बताई थी, उस पर आप बिल्कुल फेल निकले हैं। तो हमारा जो न्यूट्रल का स्टेटस है ना इस्टेब्लिशमेंट का, वो उसी तरह ही बरकरार रहेगा। एलामिया जारी ना होने का मतलब, मेरे पास बहुत कन्फर्म सोर्सेस है, तगड़े सोर्सेस से ये इतलात है। तो इसीलिए वो जहाज़ का रुख मुड़ा है शर्म अल शेख से, जहाँ इस्लामाबाद आना था वो सीधा लंदन की तरफ गया। तो इस हद तक मामला गैर मामूली, और बैठने की भी बात हुई। अच्छा, दूसरी तरफ जी अफवाहें भी साथ साथ उड़ी। तो ये बिल्कुल जिस सिलसिले में बात हो रही है, तो ये मैं आपको बता दूं, जो उधर के वेल इन्फॉर्म्ड सहाफ़ी हैं, कि सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन की डेट्स पर बात हो रही है। जी हाँ, इलेक्शन की डेट पर बात हो रही है, उस पर मुशावरत हो रही है। यानी हुकूमत चीज़ें सेटल करना चाह रही है, क्योंकि मैंने बोला कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस से भी एक सर्टन मैसेज पहुंच गया। अपनी कमियाबी और अपनी बेवकूफ़ी और अपनी जो बकौल उनके कि बड़ा फ्लॉलेस हुकूमत कर रहे हैं, वो भांडे सारे फूट चुके हैं। तो बस यही सारा महीना था, अब हर चीज़ खुल के सामने हो चुकी होगी। तो इस पे इस वक्त बात हो रही है। कोई आर्मी चीफ़ की एक्सटेंशन, इस तरह की कोई गुफ्तगू नहीं हो रही। मशवरे ज़रूर दिए गए थे, इस तरह की कोई चीज़ नहीं, क्योंकि उधर आर्मी चीफ साहब भी तो सारी अफवाहें ना दौड़ते हुए नहीं, कुचलते हुए निकल रहे हैं। और एक एक स्टेप पे ISPR मुसलसल ब्रीफ करता हुआ नज़र आ रहा है, मुसलसल रिलीज़ देता हुआ नज़र आ रहा है। कल आर्मी चीफ, क्योंकि वजह यह आर्मी चीफ ने एक्सटेंशन एक तो खुद भी नहीं लेती, मैं पहले दिन से आपको ये कह रहा हूँ कि ISPR जनरल बाबर इफ्तिखार साहब जब तक नहीं कहेंगे ना, मैंने नहीं माननी ये बात कि आर्मी चीफ को एक्सटेंशन लेंगे, ठीक है। और इदारा भी नहीं मान रहा, यानी बातें हुई होंगी, इदारा भी नहीं मान रहा, कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस भी नहीं मान रहे, कहीं से इदारा भी इस बात को नहीं कह रहा कि आर्मी चीफ किसी किस्म के एक्सटेंशन ले लें। बस बहुत हो गई चीज़ों को, जितना स्टांस और मजबूती के साथ इस्टेब्लिशमेंट लेके चल रही है ना, अपने आप को इंडिफरेंस करके, उसकी कंटिन्यूटी अब रिक्वायर्ड है। हल्की सी भी ना तो पहली बहुत लॉस हो गया, मज़ीद काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो इस हवाले से इदारा भी नहीं चाह रहा जी। कल वो पेशावर गए हुए थे कोर पे, अलविदाई मुलाकात थी उनकी, और आज सियालकोट मंगला फॉर्मेशन में भी गए हैं। साथ साथ ISPR ब्रीफ करता जा रहा है, ISPR उनकी एक्टिविटी बताता जा रहा है, अपडेट करता जा रहा है। तो तमाम अफवाहें वो खुद भी दम तोड़ती हुई है। तो इस वक्त जो लंदन के अंदर जो गुफ्तगू चल रही है, जो मुशावरतें चल रही हैं, वो इलेक्शन की डेट के ऊपर चल रही है, क्योंकि इस तरह मुल्क ने नहीं चलना जी। अभी मैं आगे कुछ चीज़ें बताने लगा हूँ, इस तरह मुल्क ने नहीं चलना। ये बस
اج دا دن میرے حق چ ہو گیا، کل دا دن دوجے دے حق چ ہو گیا، بس یہی چل رہا ہے. یہ ملک نہیں چلتے، نہیں چلتے. ایسا پاکستان ہم نے نہیں دیکھا تھا 6 مہینے پہلے جو یہ ہو رہا ہے. تو بہرحال یہ اتنی میں آپ کو بس بتا رہا ہوں کہ بہت حد تک امکان ہے کہ لندن سے کوئی بڑی خبر آ سکتی ہے، واقعی بڑی خبر آ سکتی ہے، جس سے کافی زیادہ چین اور سکون ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے جی. دوسرا خبر ہے جی عمران خان صاحب پر ایک اور حملے کی منصوبہ بندی کے حوالے سے، اور یہ حملہ زمان پارک سے متعلق کہا گیا کہ جس قسم کی منصوبہ بندی، اور یہ اسپیشل برانچ کی اطلاعات ہیں. کوئی کال شال ٹریس ہوئی ہوگی، جو کچھ بھی ہوا ہوگا عمران خان پر ایک اور حملے کے حوالے سے. یعنی ابھی مطلب ایک حملہ ابھی ہوا ہے، اس کے بعد ابھی خطرہ ٹلا نہیں ہے، بڑھ گیا ہے، جو میرے پاس کنفرم اطلاعات آ رہی ہیں. ٹھیک ہے جی. اس میں زمان پارک اور اس کے گرد و نواح کے تمام علاقے میں پولیس کی نفری کو 3 گنا کر دیا گیا. اچھا جی. وزراء جو ہے ایون پی ٹی آئی کے بھی، ان کی اور جو ٹاپ قیادت ہے ان کی آمد و رفت کو محدود کر دیا گیا، اور خفیہ سیکیورٹی آلات نصب کر دیے گئے جیمرز وغیرہ کے علاوہ بھی، اور موبائل لے جانے کی کسی کو اجازت نہیں ہے اندر، اور اس طریقے سے چل رہا ہے. تو یہ ایک باقاعدہ تھریٹ، سیریس تھریٹ الرٹ جاری ہوا ہوا ہے عمران خان صاحب کا. تو ابھی خطرہ ٹلا نہیں ہے. تو میں نے کہا یہ بھی اپڈیٹ میں آپ کو کروں. دوسری طرف جی چیف سیکرٹری نے جس طرح چھٹی کی درخواست دی، اس طرح آئی جی صاحب نے بھی چھٹی کی درخواست دے دی ہے جی شاہکار صاحب نے. جیسے شاہکار صاحب نے دی ہے درخواست، اور انہوں نے کہا میں عمرے پہ جانا چاہتا ہوں، 14 دن کی چھٹی دے دیں. وقت جنگ چل رہی ہے، حالات ایسے ہے، آپ عمرے پہ جانا چاہ رہے ہیں، چھٹی مانگ رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاں وفاق آپ کو کہہ رہا ہے نہیں اپنی سروسز کو جاری رکھے پنجاب کے اندر، اور جہاں صوبہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں آپ کی سروسز چاہیے نہیں ہے، تو ایسے موقع پہ یہ انہوں نے ڈیسیژن لیا، 14 دن کی چھٹی مانگ لی ہے جی آئی جی پنجاب نے چیف سیکرٹری کی طرح. یہ ہوا. دوسرا عمران خان صاحب کے بیانی کی اس کو فتح ہی کہنی، اور میں نے کیا کہنا کہ جب قانون کی سپورٹ مل جائے، قانون کی بڑی بارز کی سپورٹ مل جائے. کل سپریم کورٹ بار نے عمران خان صاحب کے موقف کی، جو ان کی ایف آئی آر نہیں کٹی، ان کے نامینیٹڈ افراد کے اوپر ایف آئی آر نہیں کٹی، اور پھر سرکار کی مدیت میں کٹی، تو تگڑی آواز سپریم کورٹ بار نے بلند کی تھی. انہوں نے کہا تھا ایف آئی آر کا معاملہ مکمل طور پر انہوں نے مسترد کیا تھا کہ عمران خان صاحب جن افراد کے نام لے رہے ہیں انہی کو کیا جائے. یہ کنڈیمڈ کیا تھا انہوں نے ایف آئی آر کو، جو وزیر آباد میں پولیس کی مدیت میں ہوتا. تو آج لاہور بار، اس نے بڑی لیگیسی توڑی ہے. لاہور بار کبھی بھی اینٹی اسٹیبلشمنٹ نہیں چلتی، یہ بھی پہلی بار ہوا ہے. انہوں نے کنڈیمڈ کیا جی عمران خان صاحب کی ایف آئی آر درج ہونے. کل سپریم کورٹ بار تھی، آج لاہور بار تھی. انہوں نے کہا عمران خان کے موقف کی مکمل حمایت کرتے ہیں. عمران خان نے جو نامزد افراد کیے ہیں ایف آئی آر میں، وہ درج ہونے چاہیے. اور بڑی بات ہے، بڑی بات ہے یہ قانون دانوں کی اور قانون کی پریکٹس کرنے والے لاہور بار بڑی تگڑی آواز ہے. تو انہوں نے بھی عمران خان صاحب کی ایف آئی آر ان کی مرضی کی درج نہ ہونے پر آواز اپنی بلند کر دی، اور بتا دیا کہ جی سپریم کورٹ بھی اور لاہور بار بھی ہم آپ کے ساتھ ہیں. اچھا جی. دوسرا M1 سے متعلق اطلاعات ہے کہ زلفی بخاری صاحب نے وہ روک دی ہے جی، اسلام آباد لاہور والے راستے بھی بند کر دیے. احتجاج پروٹیسٹ وہ اپنے طریقے سے جاری ہے. میڈیا بار بار بتا رہا ہے کہ لوگ بہت ڈسٹرب ہیں، سب کچھ ہے بھائی. ایک عمران خان کے اوپر حملہ ہوا ہے، اس کی ایف آئی آر نہیں درج ہو رہی. میں پروٹیسٹ کو نہیں سپورٹ کرتا، میں پروٹیسٹ کو یہ کہتا ہوں کہ ایک سائڈ پہ بھی اوکے ہو سکتا ہے، مگر جس طرح نفرت پھیلائی جا رہی ہے اس طرح بھی تو نہ پھیلائے نا. پاکستان کا ایک پاپولر لیڈر کے اوپر قاتلانہ حملہ ہوا ہے، ہر چیز بڑی فلمی انداز میں ان کی لے کے چل رہے ہیں، مارنے والے کی ویڈیو دے رہے ہیں ہم لوگ. تو یہ پروٹیسٹ بھی نہ کریں. جو ایف آئی آر پہ الزام لگانا چاہتے ہیں وہ ایف آئی آر بھی درج نہیں ہو رہی، ہر طریقے سے پریس کر کے رکھا ہوا ہے. تو احتجاج تو کرنے دو نا یار، احتجاج تو کرنے دو. تو بہرحال یہ ہے. تو M1 جی بند کرنے کا جی قاتلانہ حملے کے خلاف احتجاج ہے جی، یہ نئے طریقے سے شروع ہو گیا جی. دوسرے عمران خان صاحب نے صحافیوں سے بات کی، انہوں نے کہا عوام ہمارے ساتھ ہیں، انشاءاللہ 2/3 میجورٹی سے ہی جیتوں گا میں اگلا الیکشن. رہی بات فوج کی، تو میں فوج کے ساتھ کھڑا ہوں، میں فوج کے ساتھ کھڑا ہوں. پاکستانی فوج کے حوالے سے بہت انہوں نے زبردست سینٹنسز بولے ہیں، جو کچھ بھی تھا جو عمران خان صاحب ہمیشہ ہی بولتے تھے. تو یہ ساری اپڈیٹس ہیں. ذرا ادھر خان صاحب اپنے خطابات کے مندرجات جو دیتے رہیں گے. لندن کا بڑا انتظار ہے، مجھے بھی ہے، آپ بھی کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.